माइंड मैपिंग की मदद से हम सीख रहे हैं कॉज एंड इफेक्ट तर्ज के एक ऐसे को लिखने का तरीका। हमारा टॉपिक है इफेक्ट्स ऑफ लैंड पोल्यूशन ऑन ह्यूमन हेल्थ। इससे पिछली वीडियो में हमने इसी माइंड मैप की मदद से इस ऐसे के इंट्रो और बॉडी के पहले 2 पैराग्राफ्स को मुकम्मल किया था। अब चलते हैं तीसरे पैराग्राफ की जानिब। तो यहाँ सब टॉपिक क्या है? सीरियस इफेक्ट्स। तो अब इस पैराग्राफ में बात की जाएगी ज़मीनी आलूदगी से पैदा होने वाले असरात के मुतालिक। तो यहाँ जो इशारे मौजूद हैं इन्हें भी देख लेते हैं। यानी ये जो है ये तमाम क्या है? ये सपोर्टिंग आइडियाज़ हैं जो मिलकर इस आइडिया को कंप्लीट करेंगे कि किस तरह से ज़मीनी आलूदगी जो है उसके मुज़र असरात हो रहे हैं, जैसे कि डिजीज़ यानी बीमारियाँ। इसमें स्किन कैंसर के मुतालिक इशारा दिया गया है। इसी तरह से यहाँ बात की जाएगी कि किस तरह से कूड़े करकट के जो ढेर वगैरह हैं ये टूरिस्ट यानी सयाह वगैरह हैं इनको डिस्ट्रैक्ट करते हैं, यानी ज़्यादातर सयाह जो है ऐसी जगहों का रुख नहीं करते। इसके अलावा रोडेंट्स के मुतालिक बात होगी, जैसे कि चूहे वगैरह होते हैं जिनकी वजह से कूड़ा करकट के ढेर जब जगह जगह पड़े होते हैं तो उनसे बहुत सी बीमारियां इधर उधर मुंतकिल होती रहती हैं। इसके अलावा जब कूड़े करकट के ढेर को आग वगैरह लगाई जाती है तो उससे भी एयर पोल्यूशन यानी फ़िज़ाई आलूदगी भी पैदा होती है। तो इन्हीं नुकात को जुमलों की शक्ल देकर अब यहाँ इस पैराग्राफ को मुकम्मल कर लिया गया है। मिलकर इसे पढ़ते हैं। Contaminated lands and environments can cause problems in the human respiratory system, problems on the skin, and can cause various kinds of cancers. यानी जब ज़मीन आलूदा हो जाती है और उसकी वजह से माहौल जो है वो आलूदा हो जाता है तो उसकी वजह से बहुत से मसाइल पैदा होते हैं, जैसे कि इंसानों के अंदर सांस की बीमारी की तकलीफ़, इसके अलावा जिल्द की बीमारियां, और इसकी वजह से बहुत से कैंसर्स वगैरह भी पैदा होते हैं। कैंसर से मुराद है सरतान की बीमारी, जो कि जानलेवा भी साबित हो सकती है। अब आगे पढ़ते हैं। डंप साइट्स एंड लैंडफिल्स आल्सो कम विद सीरियस प्रॉब्लम्स लाइक वेरी बैड स्मेल एंड ओडर इन द टाउन। तो जो कूड़ा करकट के ढेर वगैरह जगह जगह शहरों और कस्बों में पाए जाते हैं, उनकी वजह से एक बहुत बड़ा मसला ये पैदा हो जाता है कि वहाँ हर जगह ताफुन फैल जाता है, यानी फ़िज़ा की जो ताजगी है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। अब आगे पढ़ते हैं। लैंडफिल्स ब्रीड rodents like rats, mice and insects who in turn transmit diseases. जब ज़मीन के ऊपर या फिर उसमें खड्डे वगैरह खोद के बहुत सा कूड़ा वगैरह वहाँ फेंक दिया जाता है और उसे जलाए बगैर या ढके बगैर इसी तरह छोड़ दिया जाता है, तो उस पर जब कीड़े मकोड़े और चूहे वगैरह घूमते फिरते हैं तो वो फिर वहाँ से बीमारियों को एक जगह से दूसरी जगह तक मुंतकिल करते रहते हैं और बीमारियों के फैलाव का बायस बनते हैं। आगे पढ़ेंगे। लैंडफिल्स इन टाउन्स डू नॉट अट्रैक्ट टूरिस्ट टू द टाउन। और अगर कोई ऐसा कस्बा या शहर हो जहाँ पर बहुत गंदगी इर्द गिर्द पड़ी हो तो इस किस्म की जगहों पर सयाह वगैरह जो है वो जाना पसंद नहीं करते। आगे पढ़ेंगे। द टाउन विल लूज रेवेन्यू। तो इसकी वजह से उस शहर की मईशत वगैरह को नुकसान पहुँचता है, यानी उसकी आमदन में कमी वाक़ होती है। आगे पढ़ेंगे। मैनी लैंडफिल्स आर ऑलवेज बर्निंग एंड दे कॉज फर्दर एयर पोल्यूशन। और कुछ ऐसी भी जगह हैं जहाँ पर कूड़ा करकट को ढेर करने के बाद हर वक्त या बार बार वहाँ आग लगाई जाती है, जिसकी वजह से धुआं वगैरह उठता है और वो जो वहाँ की फ़िज़ा है वो मज़ीद फ़िज़ाई आलूदगी का शिकार हो जाती है। इसके बाद एक कॉज एंड इफ़ेक्ट तर्ज के ऐसे में जब हम कॉजेज़ और इफ़ेक्ट्स का जिक्र कर लेते हैं तो एक मज़ीद इसमें रेमेडीज़ या ऐसे अवामिल के मुतालिक भी बात की जा सकती है जिनकी मदद से इस मसले को हल किया जा सके। तो यहाँ एक चौथे पॉइंट को भी शामिल कर लिया गया है। रेमेडीज़ स्टेप्स टू बी टेकन, जैसे कि रीयूज़ यानी इस्तेमाल की हुई चीज़ों को दोबारा से इस्तेमाल में लाने के काबिल बनाना। इसी तरह से रीसाइक्लिंग करना, यानी जो चीज़ें बिल्कुल बेकार हो चुकी हों उनको जब कारखानों वगैरह में एक नई शक्ल दे दी जाती है और उनसे नई चीज़ें बनाई जाती हैं तो इस अमल को रीसाइक्लिंग कहा जाता है। इसके अलावा ज़मीनी आलूदगी से बचने के लिए लोगों को एजुकेट वगैरह किया जा सकता है और गवर्नमेंट को भी अपने तौर पर इस सिलसिले में कुछ इक़दामात करने चाहिए। तो इन्हीं पॉइंट्स को सामने रखते हुए ऐसे की बॉडी के आखिरी पैराग्राफ को भी मुकम्मल कर लिया गया है। इसे मिलकर पढ़ते हैं। वी नीड टू री यूज़ एनी आइटम्स दैट वी कैन
یعنی ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ایک دفعہ استعمال کیے جانے والی چیزوں کو ہم دوبارہ کسی طرح سے استعمال میں لا سکیں۔ اب آگے بڑھتے ہیں۔ آئٹمس لائک کلودنگ، بوٹلز، ریپنگ پیپر اینڈ شاپنگ بیگس کین بی یوزڈ اوور اینڈ اوور اگین رادر دین بائنگ نیو تھنگس، جیسے کہ کپڑے اور بوتلیں وغیرہ۔ اس کے علاوہ چیزوں کو باندھنے کے لیے جو کاغذ وغیرہ استعمال کیے جاتے ہیں، یا پھر جو چیزیں شاپنگ بیگ وغیرہ جو استعمال کیے جاتے ہیں، ان کو بھی بار بار استعمال میں لایا جا سکتا ہے بجائے ہر مرتبہ نئی چیز خریدنے کے۔ اور اب آگے پڑھتے ہیں۔ گورنمنٹس کین آلسو انشور دیٹ دیر آر انسینٹیوز فار پیپل ٹو ریسائیکل اینڈ ری یوز تھنگس۔ اس کے علاوہ حکومت کو بھی کچھ اقدامات اٹھانے چاہیے تاکہ وہ لوگوں کو مختلف اشیاء کو ریسائیکل اور ری یوز کرنے کی طرف ان کی توجہ دلا سکیں۔ تو اب باری ہے کنکلوژن لکھنے کی، جس میں ہم معاف کیجیے گا کنکلوژن والے پیراگراف میں اب ہم تمام نکات کو سامنے رکھتے ہوئے، خاص کر کے اس مسئلے کی سولوشن کو اجاگر کرتے ہوئے، ایک خلاصے کی صورت میں اس ایسے کا نچوڑ لکھیں گے، جس سے یہ ثابت ہوگا کہ اب یہ ایسے مکمل بھی ہو گیا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں جس اہم مسئلے کو ڈسکس کیا گیا تھا اس کو ایک مرتبہ پھر نمایاں طور پر پیش کرنے کی کوشش کی جائے گی، اور اس بات پر زور دیا جائے گا کہ اس مسئلے کو اب حل کرنا بہت ضروری ہے۔ تو ان نکات کو ذہن میں رکھتے ہوئے اس ایسے کی کنکلوژن والے پیراگراف کو مکمل کر لیا گیا ہے۔ اسے مل کر پڑھتے ہیں۔ لینڈ پولوشن از اے سیریس ورلڈ وائڈ پرابلم اینڈ کین لیڈ ٹو ڈیزاسٹرس افیکٹس، یعنی زمینی آلودگی جو ہے وہ اب دنیا بھر میں ایک بہت ہی سنجیدہ قسم کا مسئلہ بن گیا ہے، اور اس کے بہت ہی مضر اور نقصان دہ اثرات ہو سکتے ہیں۔ آگے پڑھتے ہیں۔ The most prominent inflictors of land pollution are humans themselves۔ اور یہاں ایک مرتبہ پھر جس طرح کے انٹرو والے پیراگراف میں اس مسئلے کو پیدا کرنے والے عنصر کی طرف اشارہ کیا گیا تھا جو کہ انسان خود ہے، تو یہاں اس بات کو دہرایا جا رہا ہے کہ جو سب سے زیادہ جس وجہ سے یہ زمینی آلودگی کا جو مسئلہ ہے پیدا ہو رہا ہے، انسانی عوامل ہیں۔ اب آگے پڑھیں گے۔ Therefore, the solution to the problem lies in how serious we all humans are about making sure that our beautiful community is not polluted۔ لہٰذا اس مسئلے کا جو حل ہے وہ یہ ہے کہ کتنی سنجیدگی کے ساتھ تمام انسان جو ہیں وہ اس بارے میں کوشش کرتے ہیں یا کوشش کریں گے کہ ان کے ارد گرد کا جو خوبصورت ماحول ہے وہ آلودہ نہ ہو۔ اور آخر میں ایک کوٹیشن کی صورت میں یعنی اسپیچ مارکس کے اندر ایک جملہ لکھ دیا گیا ہے جس سے اس بات کی تمام اہمیت کو اجاگر کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ زمینی آلودگی سے بچنا بہت ضروری ہے اور زمین کو صاف ستھرا رکھنے کے لیے بہت زیادہ محنت درکار ہے۔ تو اس بات کا اظہار اس جملے میں اس طرح سے کیا گیا ہے کہ اٹ ٹیکس ٹو مینی ہینڈس ٹو کیپ آر ہوم کلین، یعنی بہت سے ہاتھ درکار ہوتے ہیں گھر کو صاف ستھرا رکھنے میں۔ تو یہاں زمین کو گھر سے تشبیہ دی گئی ہے، اور اس چھوٹے سے جملے میں خاصی گہرائی ہے کیونکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ زمین جو ہے وہ ہمارے رہنے کی جگہ ہے، لہٰذا وہ بالکل اسی طرح سے ہے جیسے کہ وہ ہمارا گھر ہے، اور چونکہ اس کو صاف ستھرا رکھنے میں بہت زیادہ محنت درکار ہوتی ہے، لہٰذا کوشش کرنی چاہیے کہ اس طریقے سے کام وغیرہ کیا جائے کہ گندگی یا آلودگی نہ پھیلے۔ تو آپ نے دیکھا کہ یہاں بھی کس طرح سے جو کنکلوژن والا پیراگراف ہے کتنا اہم ہے، اور اس میں کس طرح سے بات کو سمیٹا جاتا ہے، اور اس کے بغیر جو ایک ایسے ہے وہ نامکمل ہوتا ہے۔ تو یہ تھا طریقہ ایک کاز اینڈ افیکٹ طرز کے ایسے کو لکھنے کا۔ اسی ویڈیو کی مدد سے آپ کسی بھی دوسرے ٹاپک پر جو کہ کاز اینڈ افیکٹ طرز کا مضمون ہو اس پر آپ ایسے لکھ سکتے ہیں، لہٰذا آپ اس ویڈیو کو ری پلے کیجئے اور اس کے ساتھ ساتھ پڑھنے، سمجھنے اور لکھ کر پریکٹس کرنے کی کوشش جاری رکھیے۔